बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस दुनिया का ये दस्तूर है कि इंसान एक खानदान की सूरत इकट्ठे रहते हैं और एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत के साथ जिंदगी बसर करते हैं। और जब किसी का कोई अपना इस दुनिया से रुखसत हो जाता है तो उसके लिए गिरिया उजारी की जाती है। लोग अपने प्यारों की मौत पर रोते हैं। किसी भी शख्स की मौत पर चीखो पुकार शुरू हो जाती है, रोना धोना शुरू हो जाता है। ऐसे में जबकि ये लोग अपने आप को पीटने लगते हैं और चीखने लगते हैं तो वहां पर मौजूद मौत का फरिश्ता हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम उन लोगों से मुखातिब होता है और उनको खिताब फरमाकर उन्हें एक पैगाम देता है जो कि पीछे रहने वाले इंसानों के लिए नहायत ही अहम पैगाम है। लेकिन चूंकि इंसान तो फरिश्ते की इस गुफ्तगू को नहीं सुन पाते, इसलिए वो गफलत की हालत अपनी रोने धोने में ही लगे रहते हैं। और बाज माशरों में ये इस रोने धोने और चीखने और पीटने का ऐसा रिवाज है कि खवातीन की आवाजें दूर दूर तक सुनी जाती हैं और पूरा मोहल्ला पूरी बस्ती इकट्ठी हो जाती है। आज की वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम लोगों को क्या खिताब फरमाते हैं और मैयत पर यूं रोने धोने और चीखो पुकार करने के बारे में इस्लामी तालीमात क्या हैं। इस बारे में तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, इससे कबल कि हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरखास्त है कि अगर आप हमारे चैनल मकतब टीवी की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन, याद रहे कि मुसलमान का ईमान गैब की चीजों पर है और गैब की खबरों पर है। ना तो मुसलमान ने अल्लाह की जात को देखा है और ना अल्लाह ताला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, ना फरिश्तों को देखा है, ना पिछले अंबिया अलैहिस्सलाम को देखा है, ना पिछली किताबों को देखा है और ना ही सहाबा को देखा है। लेकिन इस मुसलमान को ये ईमान है कि अल्लाह है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। तमाम अंबिया अल्लाह के पसंदीदा बंदे हैं। फरिश्तों को अल्लाह ताला ने नूर से पैदा फरमाया है और कुरान पाक अल्लाह की सच्ची किताब है और इस कुरान पाक की हर बात हक और सच है। और इसी तरह से अहदीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात भी हमारे लिए मिशले राह है। नाजरीन, चूंकि हम बात कर रहे हैं उस खिताब की जो कि हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम लोगों को उस वक्त फरमाते हैं जबकि वो किसी की रूह कब्ज फरमाते हैं और लोग चीखो पुकार करने लगते हैं। याद रहे कि ये खबर हमें हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है और ये बात अहादीस में मौजूद है कि उस वक्त फरिश्ता लोगों से मुखातिब होकर ये कलाम करता है। अब अगरचे हमें ना फरिश्ता दिखाई देता है और ना ही उसकी आवाज सुनाई देती है, लेकिन ये बात हक और सच है। इस पर हमारा कामिल यकीन होना चाहिए। और इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए जो दर्स दिया है, हमें चाहिए कि उससे हम सबक हासिल करें और हम बजाय चीखो पुकार करने के इस वक्त ये सोचें कि आज जिस शख्स की मौत वाक़या हुई है कल को हमारी मौत भी वाक़या होनी है। और यही पैगाम ये मौत का फरिश्ता भी देता है। रिवायात में आता है कि जब हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम किसी शख्स की रूह कब्ज फरमाते हैं और लोग रोने लगते हैं तो आप रूह ले जाने से पहले लोगों की जानिब देखते हैं और फिर उनको यूं मुखातिब करते हैं कि लोगों, मैंने तुम्हारे इस रिश्तेदार का रिस्क हरगिज नहीं छीना और ना ही मैंने जिंदगी इससे छीनी है। याद रखो कि इस शख्स ने इस दुनिया पर अपना रिस्क पूरा कर लिया था और उसने इस दुनिया पर अपनी जिंदगी पूरी कर ली थी, इसलिए मैंने इसकी रूह कब्ज कर ली। और याद रखो कि मैं दोबारा आऊंगा और दोबारा आऊंगा और उस वक्त तक आता रहूंगा जब तक कि मैं तुम में से हर एक की रूह को कब्ज ना कर लूं। जब तुम्हारा रिस्क भी इस दुनिया से खत्म हो जाएगा तो मैं तुम्हारी भी रूह को लेने आऊंगा। तो नाजरीन, अब खुद ही सोच लें कि ये इंसान जो अपने किसी भी रिश्तेदार की मौत पर परेशान होता है उसको हजरत इजराइल ये पैगाम दे रहे होते हैं कि उसके लिए रोने की बजाय अपनी मौत की फिक्र करो। इस शख्स ने तो मौत का जायका चख लिया है और अनकरीब तुमने भी मौत का जायका चखना है, इसलिए रोने धोने और चीखो पुकार की बजाय तुम अपनी मौत की फिक्र करो। नाजरीन, याद रहे कि मौत का मामला बड़ा ही कठिन है। अगर तो ये इंसान इस दुनिया में अल्लाह की रजा वाली जिंदगी गुजारेगा तो इसके लिए इस मौत का जायका बड़ा ही मीठा और पुरसुकून होगा। लेकिन इसके बरक्स अगर यही इंसान खुदा न खास्ता इस दुनिया में अल्लाह की नाराजगी वाली जिंदगी को इख्तियार करेगा तो फिर इसके लिए मौत बड़ी ही भयानक सूरत में आती है। इस बारे में आपको एक तफसीली
حدیث سناتے ہیں جس میں مومن اور فاسق فاجر کی موت کا نقشہ مختصراً کھینچا گیا ہے۔ یاد رہے کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام مومن اور کافر ہر انسان کی روح قبض فرماتے ہیں، لیکن جب کافر کی روح قبض فرماتے ہیں تو اس وقت انتہائی ڈراؤنی شکل میں اس کے پاس آتے ہیں، اور جب مومن کی روح قبض فرماتے ہیں تو انتہائی خوبصورت شکل میں اس کے پاس تشریف لاتے ہیں اور اس کے ساتھ نرمی و شفقت بھرا سلوک فرماتے ہیں۔ اس بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنا لیا تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس بات کی اجازت طلب کی کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کی خوشخبری دیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب اسرائیل علیہ السلام کو اجازت دے دی، جب حضرت اسرائیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئے تو انہوں نے فرمایا، اے ملک الموت علیہ السلام، مجھے دکھاؤ کہ تم کافروں کی روحیں کس طرح قبض کرتے ہو۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کی، اے ابراہیم علیہ السلام، آپ اس وقت کی میری حالت کو دیکھ نہیں سکیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میں دیکھ سکنے کی طاقت رکھتا ہوں۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کی، آپ اپنا رخ پھیر لیجئے۔ جب کچھ دیر بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پلٹ کر ملک الموت کی طرف دیکھا تو وہ سیاہ رنگ کے آدمی کی شکل میں تھے، ان کا سر آسمان تک پہنچ رہا تھا، ان کے منہ سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے اور ان کے جسم کا ہر بال ایک ایسے انسان کی صورت میں تھا جس کے منہ اور کانوں سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام کی یہ حالت دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام پر غشی طاری ہو گئی۔ کچھ دیر بعد افاقہ ہوا اور اس عرصے میں ملک الموت اپنی پہلی صورت میں آ چکے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے ملک الموت علیہ السلام، اگر کافر کو موت کے وقت آپ کی یہ صورت دیکھنے کے علاوہ کوئی اور غم یا آزمائش نہ بھی پہنچے تو یہی اس کے لیے کافی ہے۔ اب مجھے دکھاؤ کہ تم مومن کی روح کس طرح قبض کرتے ہو۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کی، اپنا رخ پھیر لیجئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا رخ پھیر لیا اور کچھ دیر بعد جب ملک الموت کی طرف دیکھا تو وہ سفید کپڑوں میں ملبوس ایک انتہائی خوبصورت چہرے والے نوجوان کی شکل میں موجود تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اگر مومن اپنے موت کے وقت آپ کی صورت کے علاوہ کوئی اور آنکھوں کی ٹھنڈک یا کرامت نہ بھی دیکھ سکے تو یہی اس کے لیے کافی ہے۔ باحوالہ در منصور۔ ناظرین، آپ خود ہی سوچ لیں کہ موت کا معاملہ کتنا سخت ہے، اس لیے چاہیے کہ میت کے لیے رونے دھونے کی بجائے اپنی موت کی فکر کی جائے اور اس کی تیاری کی جائے۔ صحابہ کا یہ معمول تھا کہ جب کوئی غم پہنچتا تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے اور اللہ سے دعا کرتے تھے۔ صحابہ کی زندگیوں کا اگر مطالعہ کیا جائے تو یہ رونا دھونا اور چیخ و پکار ان کی زندگی میں موجود نہیں تھی۔ یاد رہے کہ عورت کی تو آواز کا بھی پردہ ہے، تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ خواتین کو اونچی آواز میں رونے کی اور چیخ و پکار کی اجازت ہو سکتی ہے؟ میت پر جو بیان کیے جاتے ہیں یہ کرنا جائز نہیں ہے۔ جیسا کہ ایک حدیث میں ارشاد ہے، کیا تم سنتے نہیں ہو، بے شک اللہ نہ آنسوؤں سے رونے پر عذاب کرتا ہے اور نہ دل کے غم پر، اور زبان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، ہاں اس کے سبب عذاب فرمائے گا یا رحم فرمائے گا، اور بے شک مردے پر عذاب ہوگا اس کے گھر والوں کے اس پر نوحہ کرنے سے۔ باروایت صحیح بخاری حدیث نمبر 1304۔ اب جو لوگ بیان کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے اس موقع پر گلے شکوے کرتے ہیں وہ خود ہی سوچ لیں کہ اس حدیث میں ان کے لیے اللہ کے عذاب کی تنبیہ فرمائی گئی ہے، اس لیے اس سے بچنے کی کوشش کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ باقی لوگ بھی اس بارے میں جان سکیں۔ ناظرین، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل مکتب ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔